आज का हमारा मौजू कमर, मोहरे, जोड़ों का दर्द है। ये आज की बीमारी नहीं, हजारों साल पुरानी बीमारी थी और पिछली सदियों में भी थी, उससे पिछली सदियों में भी थी, लेकिन इस सदी में इसका बहुत ज्यादा तूफान उठा है। ये बीमारी नहीं, तूफान है। और ऐसा तूफान, ऐसी बीमारी है कि आज तक शायद इससे बड़ी बीमारी दुनिया में ना होगी। कुछ गिनी चुनी बीमारियां हैं, कैंसर है और ज़हनी अमराज हैं, असाबी अमराज हैं, टेंशन, एंजाइटी है, और उनमें यह बीमारी भी उन बड़ी बीमारियों में है जिस बीमारी को बहुत कम आज तक को कोई कंट्रोल कर सका और बहुत कम आज तक इसका कोई इलाज कर सका। बहुत खतरनाक बीमारी, इंसान को माजूर, मजबूर और एक घर पे बोझ, मुआशरे पे बोझ और जिंदगी पे बोझ होता है। ये ऐसी बीमारी है कि जिसमें इंसान महसूस करता है कि उसकी जिंदगी पे बोझ है और खुद अपनी जिंदगी पे बोझ है। इस बीमारी की इब्तिदा कहां से होती है और इंतहा क्या होती है? तो इसकी इब्तिदा सबसे पहले हमारा बिछौना है। मुझे उस दिन एक दाना आदमी ने अजीब बात कही, कहने लगे कि एक मैयत अगर घर में है तो उसके लिए अब चारपाई नहीं होती। घर में तो चारपाई चली गई, चारपाई की जगह बेड आ गए। उस मैयत को उठाने के लिए चारपाई नहीं होती, फिर किसी गरीब के घर से या सर्वेंट क्वार्टर से वो चारपाई उठा के लाते हैं और उसमें मैयत को रखते हैं। बड़ी अनोखी बात होती है। जब से हमारी जिंदगी में चारपाई गई है और नीचे सोना गया है, उस दिन से हम मासूर हो गए हैं। और फिर चारपाई तो वैसे गई और नीचे सोना भी गया, और अगला काम जो शुरू हुआ वो ये शुरू हुआ, बेड और मैट्रेस। बेड भी कोई हर्ज नहीं, उसके अंदर भी तख्ता होता है और अगर उस पर कुछ नरम चीज बिछा दी जाए और सो जाए तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन फोम और ये मैट्रेस जो है उसने तो हमारी जिंदगी को निचोड़ लिया है। कहीं पानी पड़ा हो, आप फोम का टुकड़ा उठा के रखते हैं, वो पानी को निचोड़ लेता है। फोम के टुकड़े से वो पानी को निचोड़ लेता है। जब इंसान सोता है तो उसके जिस्म को फोम ऐसे निचोड़ता है। उसके जिस्म, उसके खून, उसके गोश्त, उसकी जिल्द, उससे जिस्म को निचोड़ता है और हमें महसूस नहीं होता। जब चारपाई वाली नींद, चारपाई का उठना बैठना, या हम घर में चारपाई नहीं भी रख सकते लेकिन फोम से नजात हासिल करें, फोम से। और फोम हमारी जिंदगी में आखिरी एक जहर है जिसका शायद मदावा ना हो, और ये निजाम बढ़ता चला जा रहा है। फोम का इस्तेमाल बढ़ता चला जा रहा है और बहुत तेजी से बढ़ रहा है। फोम का इस्तेमाल और तेजी से बढ़ रहा है, और ये बीमारी भी तेजी से बढ़ रही है। बाज गाड़ियों की गद्दियां, सीटें, मोटरसाइकिल की बाज ऐसी सीटें जो मोहरों और कमर के दर्द और डिस्क के मसाइल का जरिया बनती। कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमारी जिंदगी को मुतासर कर रही हैं, और कुछ चीजें ऐसी हैं हम सबसे पहले उन असबाब पे गौर करें। हम भी कैसे नादान हैं, कोई चीज हो, दर्द की गोली खाना शुरू कर देते हैं, बाम लगाना शुरू कर देते हैं, हकीमों की पुड़ी खाना शुरू कर देते हैं। क्यों? असल सबब पर नजर रखें कि इस मर्ज का सबब क्या है, बुनियादी वो कांटा क्या है जिसने हमारी चलती सवारी और गाड़ी को रोक दिया। अच्छा, गाड़ी के बारे में हम बहुत समझदार हैं। अगर उसमें कील चुभ गया टायर में तो टायर में से वो कील निकलवाते हैं और फिर कील निकालने के बाद फिर गाड़ी को रवा दवा करते हैं। हमारी जिंदगी में वो कील चुभा हुआ है और हम गोलियां खाए जा रहे हैं। क्यों गोलियां खा रहे हैं? फिर उसके बाद और बीमारियां, एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी बीमारी बढ़ती चली गई। मेरा मशवरा यही है कि हम केस को पहले, सबसे पहले उसको गौर करें कि मर्ज थी कहां और है कहां, और मर्ज की बुनियादी वजह क्या है। जब आप मर्ज की बुनियादी वजह को देखेंगे और चेक करेंगे तो फिर मर्ज की बुनियादी वजह पे आपकी नजर होगी, फिर एक एहसास होगा कि असल केस ये है, असल मर्ज ये है, फिर आपको एहसास होगा। तो मेरा मशवरा है सबसे पहले, एक तो अपनी सीट पे नजर रखें जो आप बैठते हैं। अक्सर बंदा यूं बैठता है, अगर यूं बैठे कुछ अरसे के लिए, दिन के चंद लम्हात के लिए, देखे मैं बैठा हूं, मेरा सीना निकला हुआ है, और जिसको मैं अब दूसरे लफ्जों में कहूं कि सर उठा के चले, एक सर झुका के चले, एक सर उठा के चले। चलने की बात नहीं कर रहा, मैं बैठने की बात कर रहा हूं। हमारा बैठने का अंदाज, वो हमारी कमर, वो हमारे जोड़, वो हमारे मोहरे, और फिर उसके बाद फिर लफ्ज आता है जी L4, L5, L6, फला मोहरा हमारा मुतासिर है। एक मैं नुक्ते की बात बताऊं, कीमती मोती है। अक्सर बच्चों को ऐनक स्कूल में लगती है, वहां रोशनी का 100% इंतजाम नहीं होता। जब रोशनी का इंतजाम नहीं होता और बच्चों को स्कूल में 8 घंटे, 6 घंटे, 7 घंटे उनको अपनी किताब पे नजर रखनी होती है और बारीक लिखा हुआ होता है और उसको गौर से मेहनत करनी पड़ती है, वहीं ऐनक लगती है। अक्सर स्कूल में ऐनक लगती है। इसी तरह हमारी बैठने की, हमारी जिंदगी की नशिस्त बर्खास्त, उठना बैठना, वो हमारी जिंदगी में बहुत असर डालता है। और फिर सोना, कितने घंटे हम सोते रहते हैं,
اور کتنے گھنٹے ایسی نشست پہ یا ایسے جو ہے بستر پہ سوتے ہیں جو ہمارے جسم کو نچوڑتا رہتا ہے اور ہمارے جسم کو کھینچتا رہتا ہے اور ہمارا جسم چڑھتا رہتا ہے. اس پہ آج تک نظر ہی نہیں. ہم سے پہلے بوڑھوں کو کیوں نہیں یہ تکلیفیں ہوتی تھی؟ اور پھر ہم سے پہلے خواتین بچے بھی زیادہ ہوتے تھے اور ان کے ہاں یہ تکلیف نہیں ہوتی تھی. آج کی خاتون تو ایک بچے کے بعد ٹیک کے بغیر نہیں بیٹھ سکتے. وہ پرانی روایتی چیزیں استعمال کی جاتی تھی اور وہ پرانی روایتی نظام استعمال کیا جاتا تھا اور اس پرانی روایتی چیزوں کی وجہ سے وہ کمر، وہ مہرے، وہ اعصاب اور وہ جوڑ سلامت ہوتے تھے. سلامت ہوتے تھے. پھر گھٹنے نئے نہیں پڑتے تھے، سلامت ہوتے تھے. تو میری درخواست ہے، میرا مشورہ ہے، سب سے پہلے ہم اپنے اٹھنے بیٹھنے کی نشست کو بے توجہ کریں. اب دیکھیے میں سیدھا بیٹھا ہوں، مجھے سانس بالکل سہولت سے آنا شروع ہو گیا ہے، میرے پھیپھڑوں کو گنجائش ملی ہے، جگہ ملی ہے. اب میں یوں بیٹھا ہوں، میرے پھیپھڑے دبے ہوئے ہیں، میرے موہرے جھکے ہوئے ہیں، کمر کی ریڑھ کی ہڈی جھکی ہوئی ہے. میں یوں بیٹھا ہوں، سیدھا بیٹھنے کا انداز. اور ایک ورزش ہے جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا اس سلسلے میں. اس کا ایک قصہ ہے. پشاور کے قصہ خانی بازار ہے. قصہ خانی بازار پشاور کا ایک مشہور بازار ہے، بہت بڑا بازار ہے، بہت پرانا، صدیوں پرانا. بڑے بڑے لوگ وہاں بیٹھ کے، پرانے لوگ قصے سنایا کرتے تھے تو ٹولیاں بیٹھتی تھی. تو اس لیے پہلے یعنی ریفریشمنٹ اور وقت گزاری کا انداز یہی ہوتا تھا. قصہ گو لوگ ہوتے تھے پرانے، تو وہ وہاں بیٹھتے تھے. تو پشاور کی قصہ خانی بازار کی تیسری منزل پہ ایک تجاری پڑی تھی سونار کی، بہت بھاری، بہت پرانے وقتوں کی وہ عمارت بنی ہوئی تھی. اب اس کو توڑ کے انہوں نے نیا پلازا بنانا تھا. اب وہ پتہ نہیں انہوں نے اوپر کیسے رکھی ہوگی. اب پریشان کے سیڑھیاں بڑی تنگ ہیں، اس کو اتارنا کیسے ہے. 10 آدمیوں نے کوشش کر لی، اس کو ہلا ہی نہ سکے. آخر ایک صاحب کھڑے تھے، وہ کہتے تھے یہ کام ہو جائے گا. کیسے ہوگا؟ کہا کہ آپ چرسی کو بلا لیں. اس کا نام کیا تھا کوئی خبر نہیں، بس اس کو لوگ چرسی کہتے تھے. آپ چرسی کو بلا لیں، وہ کام کر دے گا. یہ 60 اور 70 1960-70 کے درمیان کا واقعہ ہے. اس دور میں اس نے کہا کہ میں 250 روپے لوں گا، 300 روپے لوں گا اور یہ کام کر دوں گا. بڑی رقم تھی، وہ مجبور تھے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. نیچے گاڑی کھڑی تھی، اس میں رکھنی تھی. وہ گیا، اس نے اکیلے نے اس کو اٹھایا، کمر پہ رکھا اور نیچے گاڑی پہ رکھ کے کہتے پیسے دے دو. سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی. یہ کیا ہے؟ اس کی کمر، اس کے مہرے، اس کے جوڑ، اور ایسے بالکل کمزور سا آدمی ہے اور اتنی بھاری. اور یہ نظام اٹھایا، اور وہ تو پتھر تھا، پتھر کی بہت بڑی چٹان تھی، اور اٹھا کے نیچے رکھ دیا. ایک صاحب تھے جن کے مزاج میں تحقیق اور ارک ریزی کا مزاج تھا. وہ ان کے پیچھے چلے، جاتے جاتے کہنے لگے کہ یہ راز بتا دے کیا ہے. یہ ایک الگ واقعہ ہے، اس نے کتنی محنت کی، پھر آنا جانا رکھا، کتنا تعلق بنایا، پھر کتنا اس کو پیسہ، مال، چیزیں دیں. کیا آخرکار یہ پتا چلا کہ میرے پاس ایک راز ہے، وہ ہے سانس کا راز. مشرق کی طرف منہ کر کے اپنے سینے کو پھیلانا ہے، یعنی گردن کو اٹھانی ہے، لیکن جسم کو ڈھیلا چھوڑنا ہے، جسم کھچا ہوا نہ ہو، تنا ہوا نہ ہو. ایسے کر کے اور آپ نے ناک سے سانس لینی ہے. یہ ناک سے سانس لیا، منہ میں بھرے، نہار منہ، خالی پیٹ، بھرے پیٹ کبھی نہیں ہوگا. اور اس کو رکھیں اپنے سینے میں، ہلکا ہلکا کھینچنا ہے. یہ نقطہ ذہن نشین رہے، ہلکا ہلکا کھینچنا ہے. جب آپ دیکھیں کہ آپ کا سینہ بھر گیا، اس کو اپنے پھیپھڑوں میں محفوظ رکھیں. وہ صبح کی آکسیجن، وہ صبح کی ہوا، اور جس میں آلودگی، جس میں چیزیں نہیں، وہ صبح کی الگ صبح. اور اس کے بعد جب آپ دیکھیں کہ آپ کا سینہ بھر گیا، آپ آہستہ آہستہ اس کو چھوڑیں منہ سے، آہستہ آہستہ. یہ عمل صرف 13 بار کرنا ہے بس. وہ شخص جس کو چرسی کہہ رہے تھے، نامعلوم اس کا کیا نام تھا، بس وہ کہنے لگا کہ یہ میرا عمل ہے اور میں نے زندگی میں یہ عمل کیا ہے اور اس عمل سے میں نے نفع پایا ہے اور اس عمل سے میں نے فائدہ پایا ہے اور میں نے اس کی مشق کی ہے سالہ سال. آج میرے جسم میں جان ہے، طاقت ہے، میری ہڈیوں میں، میری پٹھوں میں، میرے اعصاب میں قوت ہے، اور یہ وزن میرے لیے کچھ بھی نہیں ہے. میں اس سے بڑے وزن اٹھا چکا ہوں. میں ایک صاحب کے پاس گیا تو مجھ سے کہنے لگے کہ آپ کا ایک میں نے رسالے میں یہ مضمون پڑھا تھا 13 دفعہ سانس والا، اور میں نے کرنا شروع کیا. میرا وضو نہیں ٹھہرتا تھا اور بہت زیادہ مجھے تکلیف ہوتی تھی. اب عالم یہ ہے کہ فجر کے وضو سے مغرب پڑھ لیتا ہوں، میرا معدہ ٹھیک ہو گیا، میرے پٹھے ٹھیک ہو گئے، میرے اعصاب ٹھیک ہو گئے، میرا جسم ٹھیک ہو گیا. زندگی کی کون سی راہیں ایسی ہیں جو ہم بھولے ہیں اور کن راہوں کو فراموش کیا ہے، اور ان راہوں کے فراموش ہونے کی وجہ سے ہماری زندگی میں تکلیفیں، مسائل، مشکلات، پریشانیاں آئی ہیں. ہمارا ایک سفر تھا بخارا سمند کا، تاشکند کا سفر. ہمارے ایک دوست تھے، انہوں نے بیلٹیں باندھی ہوئی اور ویل چیئر کا انتظام اور سارا نظام، اور وہ ہل نہیں سکتے تھے. میں نے ان سے کہا سفر میں چلیں. کہنے کیسے میں چل سکوں گا، وہاں تو سارا ہے ہی چلنا، وہاں تو سارا ہی چلنا ہے. یقین جانیے ان کو خیر یہی ملی کہ انہوں نے بات مان لی، ورنہ وہ جس انداز سے اس بیماری میں گئے تھے
तो उसका वाहिद हल फिर तीसरी शादी नहीं थी और उसका जज्बा भी नहीं था और दो ही ना भुगता सकता वो बंदा। आज वो बंदा मुझसे पूछता मैं तीसरी शादी कर लूं, हाँ, और वो ठीक ठाक है, बंदा बिल्कुल सेहतमंद है। अपनी जिंदगी में सबसे पहले हमें जिस चीज पे नजर रखनी है वो अपने ओढ़ने बिछौने पे नजर रखनी है, अपने बैठने पे नजर रखनी है। हमारा तर्ज अंदाज बैठने का क्या है, तर्ज और अंदाज बैठने का क्या है, हमारे सोने में हमारी कमर के नीचे क्या है। घंटों हम सोएंगे और फिर अगला जुल्म जो होता है वो है रिवॉल्विंग चेयर, घूमने वाली कुर्सी, और उसके अंदर आखिरी दर्जे के फोम और दुनिया की आखिरी मटेरियल लगा होता है जो आग बनाता है। रिवॉल्विंग चेयर से बहुत ज्यादा कमर, जोड़ों और पट्टों के मसाइल, हद से ज्यादा रिवॉल्विंग चेयर से, और वैसे मसाइल होते हैं जो इंसान समझता ही नहीं है। मैं फिर कह रहा हूं कि अपनी गाड़ी पे अगर कील लगता है, गाड़ी रास्ते में खड़ी होती है, तो उसको जब तक कि कील नहीं निकलता हम समझते हैं कि हमारा टायर में अगर अंदर ट्यूब है तो वो कील उसको फिर मुतासर करेगा, फिर अगली ट्यूब डालें तो हम पहले कील निकालते हैं। गाड़ी के लिए तो हमारा अंदाज ये है कि असल वजह को खत्म करते हैं जो बीमारी की असल वजह है। और अपने जिस्म के लिए हमारा अंदाज क्या है? हमारे जिस्म के लिए अंदाज ये है कि असल वजह पे नजर नहीं रखते, बस ये नजर रखते हैं कि हम किस तरह इस दर्द को खत्म कर पाए, और वक्त ही खत्म हो जाता है। लेकिन अंदर अंदर वो सोजिश, वो वरम, वो तकलीफ, वो दर्द अंदर अंदर फैलता रहता है, खत्म नहीं होता, बढ़ता रहता है, और बिल्कुल बढ़ता रहता है, 100% बढ़ता रहता है, 100% बढ़ता रहता है। एक चीज और है, कभी भी मैं आपको दाना की बात बता रहा हूं, उन्होंने कहा 50 साल से पहले अपनी जिंदगी को सहारों से बचाओ और 50 साल के बाद सहारा जरूर लो। आप बैतुल खला टॉयलेट में बैठे हैं तो 50 साल से पहले सहारे का मिजाज ना बनाओ। नमाज के लिए उठना, अगर जमीन पे सो रहे हैं तो वहां से उठना, यानी नीचे से उठने के लिए सहारों का मिजाज ना बनाओ, वरना जिस्म सहारों में ढल जाएगा। ये जिस्म ऐसा है, इसको जहां ढालो वहीं ढल जाता है। नींद बढ़ाते जाओ बढ़ती जाएगी, कम करते जाओ कम होती जाएगी, ग़िज़ा बढ़ाते जाओ तो आखिरी दर्जे में ग़िज़ा बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, और उसको कम करते जाओ तो कम होती जाएगी। इसी तरह हमारी तबीयत में 50 साल से पहले सहारा ना लें और 50 साल के बाद सहारा लाजिम लें। एकदम ना उठें, कभी भी 50 साल से पहले आप सीधे एकदम ना हो, करवट के बल उठें और एहतियात से उठें। अक्सर झटका यही लगता है और एहसास नहीं होता, लेकिन वो झटका लग चुका होता है। अपनी कमर, अपने मोहरे, अपने जोड़, और खासतौर पर अगर आपकी मजबूरी सीढ़ियां हैं, क्योंकि जोड़ों को जो चीज खा जाती है वो सीढ़ियां खाती हैं सबसे पहले नंबर पे, दूसरी बाहर की मसनूई ग़िज़ाएं खाती हैं, और तीसरा जो जोड़ों को जो चीज खाती है वो उसकी वर्जिश ना होना है। और यकीन जानिए, मुझे एक बहुत बड़े आदमी की बात याद है। हैदराबाद मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर नवाज साहब थे, मरहूम प्रिंसिपल थे मेडिकल कॉलेज के। उनकी बात मुझे याद है 89 की, 89 की, और उसके बाद मेरा उस पर तजर्बा है। कहने लगे जो बंदा रुकू और सजदा सही करता है, ना कभी कमर का दर्द, ना कभी मोहरों का दर्द, ना कभी जोड़ों का दर्द, उसको हो ही नहीं सकता। अगर है तो ठीक हो जाएगा। रुकू और सजदा सही करता है, माजूरी है, मजबूरी है और बात है, लेकिन सेहतमंद इंसान है और रुकू और सजदा सही नहीं करता। अच्छा, इस बात को मैंने एक साहब को कहा, मैंने कहा रुकू और सजदे की साइंस निकालो। एक जवान था, मैंने कहा नेट पे घूमो, नेट की दुनिया में इसकी रिसर्च निकाल के लो। मैंने समझा शायद कुछ दिन लगेंगे, कहां दिन लगे, वो निकाल के बहुत बड़ा पिलंदा उसने मेरे सामने रख दिया कि पूरी दुनिया की साइंस रुकू और सजदे पे इतनी रिसर्च कर चुकी है। वो कहते हैं कि चेहरे को हसीन बनाना है तो सजदे लंबे करो, नजर को तेज करना है तो सजदे लंबे करो, याददाश्त को मजबूत करना है तो सजदे लंबे करो, और आप जिंदगी भर चाहते हैं कि आपकी याददाश्त कभी मुतासिर ना हो तो सजदे लंबे करो, और अगर आप चाहते हैं आप अक्लमंद हो, ज़हीन हो, तो सजदे लंबे करें। और वो सजदा करें जो सजदे में नाक माथा सही हो और हाथ सही हो, और सजदे में दरमियान में गुंजाइश कितनी हो, वो है सजदा, जिसमें कमर का जाविया क्या होता है और घुटनों का जाविया क्या होता है और हाथों को कैसे फैलाया जाता है। इसी तरह सजदा मोहरों का इलाज, जोड़ों का इलाज, चाल का इलाज, पट्ठों का इलाज, आसाब का इलाज, और रुकू, ये रुकू, ये इनका इलाज है। रुकू जितना मजबूत रुकू होगा, सेहतमंद रुकू होगा, सही रुकू, आपको इल्म नहीं तो सही रुकू सीखें कि सही रुकू किसे कहते हैं। वो सही रुकू, वो दुरुस्त रुकू आपकी कमर और मोहरों का खुद इलाज है, और फिर कमर और मोहरों को मुतासिर होने से बचाता है। वो हमारा असल जो रुकू है वो कमर और मोहरों को बचाता है। पहली चीज मर्ज पे नजर, दूसरी चीज एहतियात, एहतियात। कमर, जोड़ों और पट्ठों के मरीज हमेशा एसी से बनते हैं, गाड़ी का एसी या घरों का एसी। एसी
اور کسی سخت کام کے بعد فوراً ٹھنڈا پانی پینا، برف کا پانی پینا۔ کتنے ملک ایسے ہیں جن کے عوام کبھی ٹھنڈا پانی نہیں پیتے؟ آپ یہ دیکھیں، کتنے ملک ایسے ہیں، صرف چین نہیں، کتنے ملک ایسے ہیں جن کے عوام کبھی ٹھنڈا پانی نہیں پیتے۔ جو ہمارے ہاں یخ پانی ہے، بالکل نہیں پیتے۔ ان کی زندگی میں صحت ہے، ان کے جوڑ، ان کے پٹھے اور ان کی عمومی عمر، کتنے ملک ایسے ہیں ان کی عمومی عمر جو ہے، عام عمر بندوں کی 80 90 85 100 سال ہے عام۔ ان کے ہاں بحران ہے کہ ہمارے ہاں بندے مر نہیں رہے۔ ان کے مطابق ہمارا بجٹ متاثر ہو رہا ہے ملک کا، کہ ہمارے ملک میں عمریں لمبی ہیں۔ کچھ احتیاطیں ایسی ہیں، ہمارے ہاں والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے باغ میں ایک شخص آتا تھا، مزدوری کرتا تھا، اس کو جن کہتے تھے۔ پتہ نہیں کیسے کام کرتا تھا اور سخت سے سخت کام کرتا تھا۔ اس نے ساتھ اپنے چادر کے 2 روٹیاں اور اتنا سا گڑ باندھا ہوا ہوتا تھا۔ پہلے پانی پی لیتا تھا، کھانے کے درمیان اور بعد میں کبھی پانی نہیں پیتا تھا۔ یہ سائنس کا راز ہے، یہ طب کا راز ہے، لیکن یہ راز دیکھا اس پہ ہے۔ وہ کہتے ہیں درمیان میں، اور اگر مجبوری ہے، نوالا اٹک گیا ہے تو ہلکا سا پی لیں۔ کھانے کے 2 گھنٹے کے بعد جس نے بھی پانی پیا وہ صحت مند زندگی کبھی نہیں گزار سکتا۔ پھر وہ گڑ سے روٹی کھاتا تھا۔ جو شخص کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھا لے گا کبھی پیٹ نہیں بڑھے گا، کبھی شوگر نہیں ہوگی، کبھی ہائی بلڈ پریشر، کبھی بھی ہیپاٹائٹس اور جوڑوں، کمر اور پٹھوں کا درد نہیں ہوگا، اور اپنے نظام میں کبھی کمزور نہیں ہوگا، جسمانی اور ازدواجی نظام میں کبھی کمزور نہیں ہوگا۔ کھانے کے بعد گڑ کھا لینا، اور گڑ دیسی گڑ ہو، یاد رکھیے گا۔ کشمش، سوگی، میوہ جتنا سفید ہوتا جائے گا سمجھ لیں کہ کیمیکل سے دھویا ہوا ہے، جتنا خوبصورت ہوتا جائے گا، اور جتنا میلا ہوتا جائے گا سمجھ لیں یہ اوریجنل ہے، دیسی ہے، صحت مند ہے۔ اسی طرح گڑ جتنا سفید ہوتا جائے گا سمجھ لیں کہ اس میں کیمیکل کی مار ہے، اور گڑ جتنا میلا ہوتا جائے گا اور پرانا ہوتا جائے گا سمجھ لیں کہ صحت مند زندگی اسی میں ہے۔ گڑ کھانا ہی چھوڑ گیا۔ اب گڑ کی طرف ہماری واپسی ہے۔ بڑی بڑی جو محفلیں ہوتی ہیں اس میں گڑ کے چاول بڑے شوق سے پیش کیے جاتے ہیں، گڑ کی چائے بڑے شوق سے پیش کیا جاتا ہے، گڑ چھوٹا چھوٹا توازوں کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے۔ واپس پلٹ رہی ہے دنیا، بہت زیادہ متاثر ہونے کے بعد دنیا واپس پلٹ رہی ہے۔ یہ کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ کمر کے لیے، مہروں کے لیے، پٹھوں کے لیے، اعصاب کے لیے۔ میں نے اس مزدور کو جس کو جن کہہ رہا تھا، میں نے کبھی تھکتے نہیں دیکھا، اور کہتا تھا میرا راز گڑ ہے، میں گڑ کھاتا ہوں بس۔ ہم تو گڑ سے بھی گئے، ہم تو دودھ سے بھی گئے۔ وہاں مکہ مکرمہ مدینہ منورہ میں ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے، وہ انڈیا کے تھے، کہنے لگے میں گاؤں میں گیا تو وہ چائے لے آئے، تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی بھینسیں دودھ نہیں دیتی؟ چائے پی لیں کوئی حرج نہیں، لیکن زندگی کا معمول نہ بنائیں، کبھی پینے میں کیا حرج ہے؟ گڑ ہماری زندگی سے گیا، اور دیسی غذائیں ہماری زندگی سے گئیں، اور مصنوعی غذائیں اپنی زندگی میں ایسی داخل کی کہ بس۔ اور پھر نقص کیا ہوا؟ ایک تو جسم کو ہم کھوکھلا کرتے گئے مصنوعی غذاؤں سے، ان میں غذائیت تو کچھ نہیں ہوتی، اور دیسی غذائیں، سادہ غذائیں وہ ہماری زندگی میں داخل نہ ہوئی۔ اور دوسرا ظلم یہ کیا کہ فوم پہ سونا شروع کر دیا، فوم پہ بیٹھنا شروع کر دیا، اور فوم کی زندگی میں ہم نے اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیا، اس نے ہمارے جسم کو نچوڑ دیا۔ ایک صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی تھی اس بات کی، میں نے اس سے کہا، میں نے کیسا کر فوم کو کاٹ کے اس کی پٹی کسی جسم کے حصے پہ باندھ لے، جیسے پٹی باندھتے زور سے باندھ لے، اور 3 دن باندھے رکھ، 3 دن کے بعد مجھے بتانا۔ اس نے فوم کی شیٹ لی، اپنے جسم میں باندھی، غالباً اس نے ٹانگ میں باندھی، اور 3 دن باندھے رکھ۔ 3 دن کے بعد میں نے کہا میرے سامنے آ کے پٹی کھولنا۔ میرے سامنے آیا، پٹی کھولی، تو میں نے کہا اس فوم کو اب تم دیکھو کہ اس میں کوئی تیل ہے، اور اس حصے کو دیکھو جہاں تو نے باندھا تھا۔ آپ یقین جانیے اس حصے کا رنگ بدل گیا، وہ ایسا پیلا ہو گیا جیسے اس میں سے خون اور ہر چیز نچوڑ گئی ہے، بالکل ختم ہو گئی ہے۔ اور کوئی 1.5 مہینے کے بعد جا کے اس جسم کا حصہ اپنی اصلی حالت میں آیا، اور اس نے فوم کو چیک کیا تو اس فوم نے جسم کے خون اور چربی اور جلد کا سارا نچوڑ لیا تھا، سب کچھ نچوڑ کے اس نے اپنے اندر ڈال لیا تھا، اور سارا کچھ جسم سے کھینچ لیا تھا۔ جتنی خوبصورت بیڈ شیٹیں بچھانی ہیں بچھا لیں، اوپر جتنا خوبصورت پھولدار جو ہے نظام بنانا ہے بنا لیں، پر فوم اپنا اثر رکھتا ہے، فوم اپنا اثر رکھتا ہے۔ ہم نے بہت دیر نشست پہ بیٹھنا ہے، اگر آپ کے پاس ریوالنگ چیئر ہے، کوئی فوم سے بھری کرسی ہے تو اس میں بیٹھنا ہے، اور یہی سے بواسیر ہوتی ہے، اور اسی سے قبض ہوتی ہے۔ میرے پاس بسوں کے ڈرائیور، ٹرکوں کے ڈرائیور جو 12 گھنٹے، 14 گھنٹے، 24 گھنٹے چلتے ہیں،
पेट का बढ़ना, कब्ज, बवासीर, गैस, बादी, तबखीर, वो बहुत फकियां, पाउडर, दवाइयां बहुत खाते हैं। और फिर उनकी ग़िज़ा वो होती है जो ट्रकों के अड्डों पे जो है वो मसालादार चीजें बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती हैं, तेज चीजें बहुत इस्तेमाल होती हैं। ग़िज़ा वो, उधर बैठना एक खतरनाक हालत में। बाज़ अक्लमंद आदमी आपने देखे होंगे, वो सीटों के ऊपर जो है बैद की एक शीट डाल देते हैं, बैद। और बैद वो हो जो बांस का हो, खालिस हो, ये ज़हन नशीन रखें। वरना एक उस आप ऊपर शीट ऐसी डालते हैं, वो भी प्लास्टिक की होती है, रबड़ की होती है, जहर के ऊपर जहर। हमारी जिंदगी में कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमने खुद अपने ऊपर मुसल्लत की हुई हैं, हुकूमतों का कसूर नहीं है, ये तो हमारा कसूर है। फिर हमसे एक चीज और गई, पहले कच्चा अंडा इस्तेमाल होता था। एक हमारे मुखलिस हैं, वो कहने लगे मेरे दांत हिलना शुरू हो गए। अब उसका वाहिद हल यह है कि दांतों पे तार लगवाएं या सारे दांत निकलवा के एक मसनूई दांत लगवाएं। एक दांत हिला, दूसरा हिला, तीसरा हिला, और हिलना शुरू हो गए दांत। परेशान कुन बात, बहुत इस इलाज वगैरह किया, उसके लिए दर्द की चीजों की गोलियां, कुछ ना हुआ। किसी ने मुझे टोटका बताया कि एक कच्चा अंडा लेके मुंह में डाल के पी जा, 40 दिन कर ले। कहा कि 40 दिन करके आज साल साल हो गया है, मेरे दांत फिर नहीं हिले और मैं ठीक ठाक हूं। अगर आप कमर, जोड़ों और मुंह की तकलीफ में बहुत ज्यादा मुब्तला है, एक दूध का कप लीजिए, आप प्याला ले लें, गर्म दूध हो, उबला हो, खालिस दूध हो, उसमें एक अंडा डालिए। अगर देसी मिल जाए और वाकई देसी है तो सुभान अल्लाह, और उसमें शहद डाल दीजिए। दूध हो, अंडा हो और शहद हो, बस। अब ये मिक्स करें, मिलाएं, यानी एक अंडा, एक बड़ा चम्मच शहद उसमें डालें और खूब मिलाएं, इसको घोंट घोंट पिए। हमारे एक पुराने जानने वाले थे, तजर्बात के, वो समझ लें कि प्रिंसिपल थे, तजर्बात के प्रिंसिपल थे। मैंने उनका नाम रखा हुआ था तजर्बात के प्रिंसिपल। बहुत तजर्बात थे, उनके मुशाहिदे की नजर बहुत तेज थी और कमाल की बातें करते थे। मुझसे कहने लगे हकीम साहब आपको पता है कि मर्द कब बूढ़ा होता है? मैंने कहा नहीं। कहा जब अंडा, दूध और शहद छोड़ता है, बाद बूढ़ा हो जाता है, खत्म हो जाता है। मैं उसकी बात सुन के हैरान हुआ, बहुत पुरानी बात है। फिर मैंने लोगों को बताना शुरू कर दिया, और जिसने भी किया कहने लगे ये पुरानी रीत रिवायतें थी हमारे बड़ों की, हमने छोड़ी और हम कहां से कहां घूम गए और गुम हो गए। और वाकई इसी तरह ये टोटका जोड़ों का इलाज है, कमर का इलाज है, पट्टों का इलाज है और मोहरों का इलाज है। ये छोटा सा टोटका तो है।